हर गुजरते दिन के साथ हमारी जो पब्लिक गैदरिंग्स हैं, जो इस तरह के इवेंट्स हैं, वो आपको नज़र आते रहेंगे इंशाल्लाह। तालीमी पैकेज के हवाले से हमारा जो है अभी काफ़ी सारे इदारे हैं। बाई में उस दिन 50 लाख का मैंने जिक्र किया था, वो एक तजवीज़ गई हुई है। बटल में तकरीबन 10 मिलियन के अराउंड अमाउंट है जो दोनों स्कूल्स के लिए रखी गई है उनकी, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर स्कूल्स का हमारा काफ़ी बिल्डिंग्स का ख़राब हो चुका है। एस्टिमेटेड अगर मैं आपको बताऊं कि मोर देन 100 किलोमीटर्स जो है वो रोड्स पीडब्ल्यूडी की जो है वो इस 4 साल 4.5 साल में दी गई हैं। वो आपको हर यूनियन काउंसिल में नज़र आएंगी, हर वार्ड में नज़र आएंगी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कश्मीर डिजिटल। मैं हूं सैयद अमार अली काज़मी। आज मेरे मेहमान बने हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इंजीनियर ज़ीशान अलियास। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम शाह साहब। इंजीनियर साहब, आपका शुक्रिया कि आपने कश्मीर डिजिटल को टाइम दिया। इंजीनियर साहब, इस वक्त हल्का L18 बासपुर और पूरे आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात का दंगल सजने जा रहा है। आपके दो पावर शो भी देखे, जो एक पावर शो पलंदरी में और दूसरा हमने देखा सेंसा के मुकाम पर। क्या आप आगे आने वाला पावर शो क्या जिला पुंछ में भी होने जा रहा है? जी जी शाह साहब, हम एक तो हमारा सेंसा में जो कन्वेंशन हुआ है, इसके अलावा पलंदरी में भी एक हमारा प्रोग्राम हुआ है। और जो पीटीआई की इस वक्त मूवमेंट है पूरे मुल्क में, आप अगर देखें कराची में सोहेल अफरीदी साहब का शो देखें, कल जो हज़ारा डिवीजन में बहुत ही इम्प्रेसिव क्राउड था। तो चाहे पाकिस्तान में हो या आज़ाद कश्मीर में हो, इस वक्त अवाम जो है वो सिर्फ और सिर्फ पीटीआई के साथ है। या इसको अगर हम दूसरे लफ्ज़ों में बयान करें ना, तो इस वक्त दो ही पार्टियां, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और दूसरी इस्टेब्लिशमेंट है। बाकी सारी पार्टी जो है वो इरेलीवेंट हो चुकी हैं। तो आप देखेंगे इंशाल्लाह आने वाले दिनों में कि कोटली में भी हमारा एक कन्वेंशन होना है, बाकी डिवीजन्स में भी इंशाल्लाह। आप स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से भी जो हमारी एक चल रही है इमरान खान साहब की हिदायत के हिसाब से के मुताबिक, वो भी आप प्रोग्राम देखेंगे। और उसके अलावा भी चूंकि आपने इंतखाबात का जिक्र किया है, तो आप हर गुजरते दिन के साथ हमारी जो पब्लिक गैदरिंग्स हैं, जो इस तरह के इवेंट्स हैं, वो आपको नज़र आते रहेंगे इंशाल्लाह। तो ये आपके अब 5 साल मुकम्मल होने वाले इंतखाबी दंगल भी सजे जा रहा है, जहाँ से आप रहते भी हैं हल्का L18 अब्बासपुर में। साबिक वज़ीर आज़म और मौजूदा MLA सरदार अब्दुल क्यूम नियाजी ने कौन कौन से अवाम के लिए काम किए? शाह साहब, बड़ी लंबी फहरिस्त है, मैं पहले भी कई प्रोग्राम्स में जिक्र कर चुका हूँ। लेकिन आपने आप नुमाया काम बेसिकली जो, अगर हम मेगा प्रोजेक्ट्स की चले, मैं इस वक्त बात नहीं करता। मैं पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेजेस हैं जो दो बासपुर के, वो भी छोड़ देता हूँ। मैं सेशन कोर्ट का जो क्याम है वो भी छोड़ देता हूँ। चले मैं रेस्क्यू 1122 का जो ऑफिस न्याय साहब ने दिया था बासपुर में, वो भी छोड़ देता हूँ। सिर्फ हम यूनियन काउंसिल पे आ जाते हैं। तो मैं ऑलरेडी आपको एक दफ़ा ये जिक्र कर चुका हूँ कि नियाबत का जो इंतजामी यूनिट के हिसाब से देखें तो नियाबत का एक बड़ा काम था। हेल्थ के शोबे में देखें तो बटल मंडोल वो वाहिद यूनियन काउंसिल है जिसमें 2 BHP है, एक मंडोल में और एक बटल में। मंडोल वाला भी RSC हो गया, तो 2 BHU, एक यूनियन काउंसिल। तालीमी पैकेज के हवाले से हमारा जो है अभी काफ़ी सारे इदारे हैं। बाई में उस दिन 50 लाख का मैंने जिक्र किया था, वो एक तजवीज़ गई हुई है। बटल में तकरीबन 10 मिलियन के अराउंड अमाउंट है जो दोनों स्कूल्स के लिए रखी गई है उनकी, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर स्कूल्स का हमारा काफ़ी बिल्डिंग्स का ख़राब हो चुका है। तो ये तो हो गई तालीम, सेहत और इंतजामी यूनिट। और तीसरी जो यहाँ पे जो बड़ा मसला है ना, वो लिंक रोड्स का है। क्योंकि हमारा इलाका पहाड़ी इलाका है, जो मोस्टली, वैसे तो ओवरऑल सारे कश्मीर में ही ऐसा है, लेकिन जो बटल मंडोल है यहाँ पे आपको पता है कि सारे गांव अप एंड डाउन जगह, तो वहाँ पे एक्सेस बड़ी मुश्किल है। और उसके लिए जो रोड्स का स्ट्रक्चर है वो बड़ा ज़रूरी है। तो उस पे आपने देखा है कि रिसेंट जो वीक गुजरा है, अभी आज संडे है, तो इस वीक में आपने इफ्तिताह भी देखे हैं। मंडोल में जो बाईपास रोड 3 किलोमीटर बन चुका है, उसका न्याय साहब ने इफ्तिताह किया है। और बटल में आपने देखा है कि हमारा एक सनाड़ी की रोड का इफ्तिताह हुआ है, समरोही का। मैं सिर्फ यूनियन काउंसिल तक महदूद हो रहा हूँ। तो ये जो हमारी, एक तो न्याजी साहब का को क्रेडिट जाता है, उन्होंने काम किया। दूसरा जो हमारी लोकल टीम्स है, कुछ तो लोग आपको इफ्तिताह में नजर आए जो मीडिया पे नजर आ जाते हैं, सोशल मीडिया पे। कुछ ऐसे वो अनसंग हीरोज होते हैं जो नजर नहीं आते ना, जैसे मैं वसीम अब्बासी साहब हैं बोकरा से, वो बाहर चले गए। लियाकत साहब हैं ख्वास से, दुबई में होते हैं, आपको पता है वो। तो ये उनका बड़ा क्रेडिट है मंडोल में। बटल में आप बात करते हैं तो गुलाम ज़िक्रिया साहब हैं हमारे चचा, तो उनका बड़ा रोल है। डॉक्टर फजल रहमान साहब हैं, मेरे अंकल हैं अयूब साहब, उनका बड़ा रोल है। ये जो आपने देखा होगा छोटे मोटे जो रोड्स के काम हुए हैं, जो बाकी भी दिगर काम हुए हैं। इसके अलावा धर्मसाल में हफीज़ साहब हैं, उनकी फैमिली है। और भी बहुत लोग हैं, मैं नाम इसलिए ज़्यादा नहीं लेना चाह रहा कि फिर वो नाम मिस हो जाते हैं।
تو لوگ شاید یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کا کم کردار ہے. چاہے ہم نام لیں یا نہ لیں، بالجملہ جتنی بھی ٹیم ہے یہ ساری ٹیم کا کریڈٹ ہے کہ اتنے کم ٹائم میں اور نامساعد حالات. میں ذکر نہیں کرنا چاہتا ڈیٹیل میں کہ کیا کیا نامساعد حالات تھے، لیکن جتنے بھی برے حالات رہے ہیں ان کے اندر رہ کے اتنے کام کروانا تعمیر و ترقی کے، میرے خیال میں یہ نیازی صاحب کا بھی کریڈٹ ہے، ان کی پوری ٹیم کا بھی کریڈٹ ہے. سابق وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی مختلف جو رنگز روڈ ہیں یا بالخصوص جو 1-1 کلومیٹر 2-2 کلومیٹر کی روڈ افتتاح کرتے نظر آ رہے ہیں، تو حلقے میں اس بار کل روڈیں آپ کی نظر میں کتنی دی ہیں آپ کی جماعت نے؟ یہ ابھی کچھ روڈز کا افتتاح ہو گیا ہے، کچھ کے سنگ بنیاد رکھے جا چکے ہیں. آگے بھی آنے والے منتھس میں اور ویکس میں آپ دیکھیں گے کہ روڈز کے مزید بھی افتتاح ہوں گے. رفلی ایسٹیمیٹڈ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ مور دین 100 کلومیٹرز جو ہے وہ روڈز PWD کی جو ہیں وہ اس 4 سال 4.5 سال میں دی گئی ہیں. وہ آپ کو ہر یونین کونسل میں نظر آئیں گی، ہر وارڈ میں نظر آئیں گی. تو وہ کام خود ہی بولتا ہے، اس کو بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. تو آپ دیکھیں گے، آپ دیکھ بھی رہے ہیں اور انشاءاللہ دیکھیں گے بھی جو روڈز کے کام ہوئے ہیں. انتخابات میں 5 سالہ منشور تقریباً جو آپ نے دیا تھا وہ تو مکمل کر چکے ہیں آپ یا قریب قریب ہوں گے، تو مستقبل کے انتخابات کے لیے کون سا منشور لے کر نکلیں گے جو لوگوں کی سہولیت کے لیے آسانی ہوں گی؟ دیکھیں شاہ صاحب، جو منشور ہے وہ تو ظاہر ایک منشور کمیٹی ہے، وہی بنائے گی، وہ اناؤنس کرے گی. میری ذاتی حیثیت میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ملک کے حالات ہیں، اس وقت منشور بھی عمران خان ہے، سلوگن بھی عمران خان ہے، اور عوام نہ اس وقت کام کے اوپر، وہ صرف عمران خان کے نام کے اوپر ووٹ ڈل بھی رہے ہیں. پورے ملک میں سیاست بھی ہو رہی ہے، تحریکیں بھی چل رہی ہیں. ہر منشور اور جو کہتے ہیں نا جو جماعتوں کا منشور، وہ شاید اب اس سے بھی بڑا نام عمران خان صاحب کا بن چکا ہے اس کرنٹ حالات میں. تو آپ دیکھیں گے کہ اس الیکشن میں بھی آزاد کشمیر کی جو یوتھ ہے، جو آزاد کشمیر کے باشعور لوگ ہیں، وہ عمران خان کی جو سٹرگل ہے اس وقت سول سپریمیسی کے حوالے سے، حقیقی آزادی کے حوالے سے، وہ آپ کو اس کا ریفلیکشن نظر آئے گا الیکشن میں، ووٹر کے ٹرن آؤٹ سے، ووٹرز کے ریزلٹس. آپ سے 2 سوال آخری پھر اجازت چاہیں گے. آپ بتائیں کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آنے کے بعد کیا عوامی ایکشن کمیٹی کمزور نظر آ رہی ہے یا زیادہ مضبوط ہوئی ہے؟ عوامی ایکشن کمیٹی بیسیکلی ساری جماعتوں کا ایک مجموعہ ہے، اس میں کوئی ایک پارٹی نہیں ہے، اور میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی کسی بھی پارٹی کی گورنمنٹ آنے سے اس پہ کوئی فرق پڑے گا. چونکہ جو بات وہ عوامی حقوق کی کرتے ہیں اس میں ساری پارٹیز کے کارکن ان کے ساتھ آ جاتے ہیں. تو شاید گورنمنٹ پیپلز پارٹی کے آنے سے انہیں کوئی خاص ان کی نہ کمزور ہوگی نہ کوئی مضبوط ہوگی، وہ جیسے پہلے تھی ویسے ہی چلتی رہے گی. تو آپ LOC کے پاس رہتے ہیں، ہندوستان کی جانب سے، ہندوستان کے چیف آرمی اسٹاف کی جانب سے کئی دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ پاکستان پر حملہ کریں گے، کشمیر پہ حملہ کریں گے. تو آپ اپنے حلقے کو لے کر جو دھمکیاں دی جاتی ہیں آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ یہ آپ سے آخری سوال ہے. آپریشن بنیان المرصوص اور جو مارکہ حق ہوا ہے اس کے بعد میرا نہیں خیال کہ وہ دوبارہ کوئی ایسی غلطی کر سکتے ہیں. یہ جسٹ سیاسی سٹنٹ ہیں اور میڈیا کی حد تک بیان بازی ہے، یا اس طرح کے بیان دے کے دوسرے جو کنٹریز ہیں، دوسرے جو ملک ہیں، ان کی اکانومی کو ڈسٹرب کیا جاتا ہے. اس سے زیادہ وہ پریکٹیکلی کچھ نہ کر سکتے ہیں، نہ ان کی اتنی پوزیشن ہے کہ وہ اس طرح کا اسٹرائک کر کے وہ واپس اس کا ریئیکشن برداشت کر سکیں. جی ناظرین کرام، ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور حلقہ اہل 18 عباس پور میں جو سابق وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی کے ساتھ جو بھی معاملات ان کی ترجمانی حلقہ اہل 18 عباس پور میں کرتے ہیں انجینئر ذیشان الیاس. آپ دیکھ رہے تھے کشمیر ڈیجیٹل. اللہ نگہبان.